अस्सलाम वालेकुम डियर रीडर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, अल्लाह का शुक्र है। बस सर्दी बहुत हो गई है और मुझे ऐसा लग रहा है कि मुझे सच्ची में ज़्यादा सर्दी लगने लग गई है। शायद मैं कमज़ोर हो गई हूँ, लेकिन आप लोग दुआ करते रहा करें, अल्लाह खैर कर देगा इंशाल्लाह। चलें हम शुरू करते हैं बेपना प्यार की किस्त नंबर 25। रात 10 बजे की फ़्लाइट थी अनस और जुमल की। अनस तो ज़ोया को मना चुका था, लेकिन जुमल को बुरा लग रहा था ईसा के साथ ऐसा करना। असल में अनस ने अपने काम के सिलसिले में सिंगापुर जाना था। जब इसे मालूम हुआ कि जुमल का यूनिवर्सिटी टूर जा रहा है और वो जाना चाहती है, मगर अहमद साहब मना कर चुके हैं कि इतनी दूर तुम्हें अकेले को नहीं भेजना। चूंकि ईबी भी नहीं जा रहा तो जुमल को भी इजाज़त नहीं मिल रही थी, और अपनी मोहब्बत से बचपन से दूर रहने की इकलौती वजह ईसा द मिज़ाइल शाह को एहसास भी दिलवाना था कि किसी का मोहब्बत के मामले में तड़पाना नहीं चाहिए। यानी अब ये ईसा को जुमल से दूर करने वाला है। बेचारा ईसा अब तो गया, एक दिन की दुल्हन को उससे दूर ही कर देगा। ये जुल्म ना करो बेचारे पे, लेकिन अब हुकूक तो रहेगा ना करता वो उसके साथ ऐसा। वैसे ये कुछ दिनों की बात है जो उसने सारी जिंदगी उसको तंग किए रखा है, बिला वजह की मिसअंडरस्टैंडिंग फैलाई रखी है, तो उसके साथ अब ऐसा तो होना ही था ना। चले हम आगे पढ़ते हैं। और एक सबसे अहम बात ये थी कि अनस अपने दुश्मनों को शक नहीं होने दे सकता था कि वो सिंगापुर क्यों जा रहा है। इसलिए इसने बाहर वालों के सामने यही जाहिर करवाया कि वो जुमल के साथ जा रहा है, क्योंकि इसे अकेले नहीं भेज सकते और इसे वहाँ अपने किसी दोस्त से भी मिलना है। जबकि दाऊजी और बाबा चचा को वो सब सच बता चुका था। तो ये थी वो सारी वजूहात जिनकी बना पर वो जुमल को साथ लेकर सिंगापुर जा रहा था। इससे इसके 3 काम हो जाने थे। ईसा को अकल आनी थी कि किसी को जलील नहीं किया करते। दूसरा, जुमल को यूनिवर्सिटी टूर हो जाना था का सॉरी और तीसरा सबसे अहम काम ये था कि इसके दुश्मनों के अलर्ट होने से पहले वो अपना काम कर चुका होता। और यही सबसे बड़ी वजह थी जुमल को साथ लेकर जाने की, वरना वो अपनी बहन को कभी ऐसी जगह ना लेकर जाता जहाँ खतरा होता। लेकिन यहाँ बात अनस के मुल्क की और मुल्क की बेटियों की थी, जिनकी खातिर अनस शाह खुद को कुर्बान तक करने से गुरेज ना करता। बात तो सही है, फौजी को ऐसा ही होना चाहिए जैसा अनस है। 8 बजे वो दोनों एयरपोर्ट के लिए निकले थे। दूसरी तरफ दुश्मन भी तैयारी किए बैठा था, लेकिन वो लोग इस बात से अनजान थे कि जिसकी हिफाजत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप करता है, इसका दुनिया की कोई मैली आंख कुछ नहीं बिगाड़ सकती। बंदे भेज दिए। अपनी कुर्सी पे बैठा वो सामने खड़े शख्स से पूछ रहा था, जी सर, निकल गए हैं। तो तुम यहाँ क्या अंडे बेच रहे हो? जाओ उनके पीछे, कोई गड़बड़ नहीं चाहिए मुझे इस दफ़ा, वरना तुम जिंदा नहीं बचोगे। इसका मुंह दबोच कर बोला वो शख्स अपनी जान की फिक्र करता मखसूस जगह की सिमत रवाना हुआ, जहाँ अभी कुछ देर पहले इसने अपने आदमी भेजे थे। कल हर चैनल पर खबर चलेगी, द मेजर अनस शाह की हादसाती मौत। उफ अल्लाह! अपने हाथों को फिल्मी फोटोग्राफ के स्टाइल में लहराता साथ अपनी तरफ से शातिराना हंसी हंसता हुआ बोला, अब देखते हैं तुम कैसे बचते हो अनस शाह। वो खुद से ही मुखातिब था। भाई, आपसे एक बात पूछूं? हाँ पूछो, मसरूफ से अंदाज में का जवाब दिया। भाई? भाई सुने ना। क्या मसला है अरमान, क्यों तंग कर रहे हो? आसिम तंग आकर बोला। वो कब से एक किताब पढ़ने की कोशिश कर रहा था और अरमान ने इसे तंग करने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी। भाई डांट क्यों रहे हैं? मसनूई मासूमियत चेहरे पे सजाए सवाल किया। क्योंकि तुम्हारी हरकतें ही डांट खाने वाली सॉरी क्योंकि तुम्हारी हरकतें ही डांट खाने वाली हैं। आसिम ने आईब्रोज काते कहा। आज अरमान खानजादा का पक्का इरादा था कि अपने एक दिन के दूल्हे भाई को जिद करने में कोई रियायत नहीं करनी। अरमान चुप रहा तो आसिम ने फिर से अपना काम जारी किया। भाई, आप ये लड़कियों वाली किताबें क्यों पढ़ रहे हैं? अब अरमान से रहा ना गया तो पूछ ही लिया बेचारे ने, क्योंकि वो कब से आसिम को देख रहा था जो रिबन और फूलों से जेवरात बनाने के तरीके पढ़ने। गाइस, अगर पीछे से आवाज़ आए तो इग्नोर करें, क्योंकि मैं इसी दुनिया की रहती हूँ, इसी दुनिया की वासी हूँ, और फूलों से जेवरात बनाने के तरीके पढ़ने और सीखने की कोशिश में मगन था।
اور ارمان کو قطعی سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ آسم کو یہ پڑھنے کی اور سیکھنے کی کون سی نوبت آن پڑی ہے. ویسے مجھے بھی نہیں سمجھ آ رہی کہ وہ کیوں پڑھ رہا ہے. خیر، میرا دل کر رہا ہے اس لیے. آسم کا دھیان اب بھی کتاب پر تھا اور اس نے جان چھڑانے والے انداز میں ارمان سے کہا، جس پہ ارمان کو شدید برا لگا اور بیچارہ پھر بھی اپنے بڑے بھائی کی شکل دیکھنے لگا کہ شاید اسے اہمیت دی جائے گی، لیکن فی الحال یہ ممکن نہ تھا. صحیح کہتے ہیں سب، بھابھی آنے کے بعد بھائی پرائے ہو جاتے ہیں. اسے اتنا تو معلوم تھا یہ سب وہ زنیرہ کے لیے ہی کر رہا ہے، اس لیے مسکین شکل بناتے بولا اور وہاں سے شرافت سے چلا گیا، کیونکہ آسم کو اب بھی فرق نہیں پڑ رہا تھا. حد ہے یار، وہ اپنی دنیا میں مگن تھا. بس صحیح ہے، آئندہ میں نے بھائی کو بلایا ہی نہیں کرنا، کوئی قدر ہی نہیں ہے میری کسی کو. ارمان سیڑھیاں اترتا ساتھ پر بڑھا رہا تھا. یاسمین بیگم نے اسے کنکھیوں سے دیکھا. کیا ہو گیا ہے اب تمہیں؟ آسم کے نکاح کی وجہ سے وہ اب ہر وقت ہی خوش رہتی تھی. کچھ نہیں ہوا، روٹھے لہجے میں کہہ کر ہاتھ سینے پہ باندھتا لاؤنج کے صوفے پہ بیٹھ گیا. اصل میں اب ارمان کی خواہش تھی کہ اسے منایا جائے اور یہ یاسمین بیگم اچھے سے جانتی تھی. وہ ہر دفعہ جب بھی آسم سے ناراض ہوتا تھا ایسے ہی کرتا تھا. یاسمین بیگم بھی نفی میں سر ہلاتی کچن کی جانب چلی گئیں، کیونکہ اب ان کے صاحبزادے نے تبھی ماننا تھا جب آسم نے منانا تھا. اس کے علاوہ اور کوئی حل نہیں تھا، اور آسم کا فی الحال ایسا کوئی ارادہ نہیں تھا، کیونکہ وہ ایک نہایت اہم کام سر انجام دے رہا تھا. خدایا، اب یہ کون سا کام کر رہے ہیں؟ آفس کا کام تو نہیں ہے، کیونکہ یہ پھول بنانے کے کام سیکھ رہے ہیں. ویسے مجھے کچھ سمجھ آ رہی ہے، لیکن میں بولوں گی نہیں. آپ لوگ بھی اندازے لگائیں بیٹھ کے جب تک رائٹر لکھتی نہیں ہے. انس اور زمل خود ہی ایئرپورٹ جا رہے تھے. گھر میں تو سب نے کہا کہ ہم چھوڑنے چلتے ہیں، مگر انس نے منع کر دیا کیونکہ وہ آفس کی گاڑی میں جا رہا تھا. بھائی، ہم کب تک پہنچیں گے ایئرپورٹ؟ زمل بہت ایکسائٹیڈ تھی کیونکہ وہ پہلی مرتبہ ایسے سہیلیوں کے ساتھ بیرون ملک جا رہی تھی. بس گڑیا، 15 منٹ میں انشاءاللہ، انس نے مسکرا کر جواب دیا. زمل بھی اس بات میں سر ہلاتی سیٹ سے ٹیک لگا گئی، مگر اگلے ہی لمحے ہڑبڑا کر سیدھی ہو بیٹھی اور خوفزدہ سی انس کی طرف دیکھنے لگی. ان کی گاڑی پہ حملہ ہوا تھا اور 3 گولیاں ایک ساتھ آ کر گاڑی کے پچھلے شیشے پہ لگی تھیں، جس وجہ سے گاڑی کا شیشہ بہت بری طرح سے ٹوٹ چکا تھا. اوہ! انس نے سب پلاننگ کی تھی، لیکن وہ یہ نہیں جانتا تھا کہ اس لمحے حملہ کیا جائے گا، کیونکہ اس وقت اس کے دشمن سنگاپور میں ہی موجود تھے. تو پھر یہ کون سا دشمن تھا جو یہ جان لیوا حملے کر رہا تھا؟ اگر اس وقت انس اکیلا ہوتا تو ان سب کو پکڑ کر سب اگلوا لیتا، لیکن یہی تو مسئلہ تھا کہ وہ اکیلا نہیں تھا. اس کے ساتھ اس کی گڑیا تھی جو اب آنسوؤں کے ساتھ رونے لگ پڑی تھی. جو بھی تھا، شاہ فیملی کی کبھی کسی کے ساتھ جانی دشمنی نہیں رہی تھی، اور اسی لیے گھر کے بچوں نے یہ سب معاملات پہلے کبھی نہیں دیکھے تھے. اور اب اچانک یہ سب دیکھتے زمل بہت زیادہ گھبرا چکی تھی. گڑیا، کچھ نہیں ہوگا، میری طرف دیکھو. انس نے گاڑی کی سپیڈ تیز کرتے ہوئے زمل کو سمجھانا چاہا. بھائی، مجھے ڈر لگ رہا ہے. زمل نے ہچکیاں لیتے کہا، میرا گلا خراب ہو رہا ہے، لیکن میں پھر بھی پڑھ رہی ہوں آپ لوگوں کے لیے. اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا، کیونکہ ایسے حالات کا پہلے کبھی سامنا کیا ہی نہیں تھا. گڑیا، آپ کا بھائی ہے نا آپ کے ساتھ، تو پھر کیوں ڈر رہی ہیں آپ؟ 2 بائکس پہ گنڈے تھے اور ساتھ میں ایک گاڑی بھی تھی، اور فائر ہر طرف سے ہو رہے تھے. اوہ، کیا سین ہے یار. مجھے ایسے ایکشن سین بہت پسند ہیں، لیکن جب وہاں پہ بندہ موجود ہوتا ہے نا اس سچویشن کے اندر، تو ہیوی قسم کی صحیح پتہ چلتا ہے کہ ایسے سین پسند ہیں کہ نہیں. انس کے لیے اس وقت سب سے زیادہ ضروری زمل کی حفاظت تھی. وہ بس اس طاق میں تھا کہ کسی طرح زمل کو منظر سے غائب کر دے. زمل، میری بات سنو دھیان سے. اچانک گولیوں کی آوازیں آنا بند ہو گئیں تو انس نے یہ ان کی کوئی چال سمجھتے پہلے زمل کو سمجھانا مناسب سمجھا. سن رہی ہو؟ اس کا ہاتھ تھاما. جی. میں یہاں گاڑی روکوں گا اور باہر جاؤں گا. تم نے گاڑی میں ہی بیٹھے رہنا ہے، چاہے کچھ بھی ہو جائے، باہر نہیں آنا. وہ خاموش ہوا. ٹھیک ہے؟ سوال کیا. اسبات میں سر ہلا کر جواب دیا. انس نے سائڈ پہ گاڑی روکی اور زمل کے سر پہ ہاتھ رکھتا نیچے اترا.
یا اللہ، یہ لڑکی اب میری گڑیا ہونے کے ساتھ ساتھ عیسیٰ کی امانت بھی ہے۔ چاہے مجھے کچھ بھی ہو جائے، اس امانت میں خیانت نہ ہو۔ ہائے! دل میں اپنے خدا تعالیٰ کو مخاطب کرتے، ساتھ اپنی گن لوڈ کرتے، انس جو یہ سوچے بیٹھا تھا کہ باہر نکلے گا، دشمنوں کی فوج کا خاتمہ کرنا ہوگا اور ساتھ بہن کی حفاظت بھی، لیکن سامنے کا منظر دیکھتے اس کی یہ سوچ غلط ثابت ہوئی۔ ہاں، زندگی میں پہلی مرتبہ کوئی ایسا شخص آیا تھا جو میجر انس شاہ سے 2 قدم آگے نکلا۔ او نو، کیا ہونے والا ہے؟ مگر وہ شاید اللہ کا بھیجا کوئی فرشتہ تھا، جس نے انس شاہ کے دشمنوں کو اس سے پہلے مات دے دی۔ ہاں، ایسا ہی ہوا تھا۔ انس گاڑی سے باہر آیا تو سامنے کا منظر ناقابل یقین تھا کہ اس کے دشمن بدترین حالت میں زمین بوس ہوئے پڑے تھے۔ بائکس ٹیڑھی گری ہوئی تھی اور سوار زخمی حالت میں تڑپ رہے تھے، جبکہ ان کے ساتھ کی گاڑی وہاں خراب حالت میں تھی۔ ایسا معلوم ہو رہا تھا جیسے کسی نے گاڑی رکوانے کے لیے فائر کر کے ٹائر پنچر کیا ہو۔ انس نے دیکھا تو اندر موجود آدمی بھی غائب تھے، جبکہ انس یہ سمجھنے سے قاصر تھا کہ یہ سب کس نے کیا، اور اگر کیا تو آدمیوں کو ساتھ کیوں لے کے گیا۔ زمل، انس نے پوری تسلی کر لینے کے بعد واپس گاڑی میں جا کر دیکھا تو زمل صاحبہ آیت الکرسی پڑھ کے خود پر بھی پونک رہی تھی۔ ہاں، ویسے جب بھی کوئی ایسی سچویشن ہونا تو آیت الکرسی پڑھنی چاہیے، ساتھ گاڑی پر بھی، اور چہرے کا رخ پھیر کر اپنی میں غلط پڑھ گئی، سوری، اور چہرے کا رخ پیچھے کر کے اپنی طرف سے گاڑی سے باہر گئے انس پر بھی۔ یہ سب کرتی اپنی چھوٹی سی بہن انس کو بہت معصوم لگی، مگر اب اپنی گڑیا کا درد بھی تو ختم کرنا تھا، سو اسے مخاطب کیا۔ بھائی، وہ گڑیا ریلیکس ہو جاؤ، کوئی نہیں ہے یہاں، سب چلے گئے۔ بھائی، آپ نے انہیں مار دیا؟ زمل کی آنکھوں میں اپنے بھائی کی بہادری کا یقین تھا۔ نہیں گڑیا، میں نے نہیں مارا، بلکہ اللہ نے ہی ہماری مدد کر دی۔ سچی؟ زمل نے خوشی سے پوچھا۔ ہاں بالکل، جب میری بہن ایسے دعائیں پڑھ پڑھ کے پھونکے گی تو اللہ ہماری مدد یقیناً کرے گا نا۔ اپنی معصوم گڑیا کے گال کھینچتے کہا۔ اس کا ارادہ بس اسے ریلیکس کرنے کا تھا، اور وہ ریلیکس ہو بھی گئی، کیونکہ اسے یہ جاننے کی ضرورت ہی محسوس نہ ہوئی کہ آخر باہر ہوا کیا ہے۔ وہ اپنے اور اپنے بھائی کے سلامت ہونے میں ہی راضی تھی۔ مجھے لگتا ہے میں زیادہ تیز پڑھ رہی ہوں۔ جبکہ انس اس کشمکش میں تھا کہ آخر وہ سب گئے کدھر، کیونکہ چاہے جو بھی تھا، یہ لوگ اس کے دشمنوں تک پہنچنے کا بہت بڑا مہرا تھے۔ خیر، پھر کیا ہونا تھا؟ 10 منٹ کا سفر طے کرتے وہ لوگ ایئرپورٹ پہنچے اور پھر سنگاپور کے لیے نکل گئے، جبکہ انس زمل کو راستے میں ہی سمجھا چکا تھا کہ یہ سب گھر میں کسی کو نہیں بتانا، اور زمل کسی اور کی بات سمجھتی یا نہیں، مگر انس کی ہمیشہ سمجھ جاتی تھی، اس بار بھی سمجھ گئی۔ آج عیسیٰ کا ارادہ جلدی گھر آنے کا تھا، مگر کسی ضروری میٹنگ کی وجہ سے لیٹ ہو گیا۔ رات 11 بجے وہ گھر پہنچا۔ کھانا تو وہ باہر ہی کھا کر آیا تھا، اب اس کا ارادہ اپنی زندگی کو دیکھنے کا تھا۔ زمل کے کمرے میں چیک کرنے پر وہ وہاں نہیں ملی تو کچن کی جانب قدم بڑھائے۔ کچن میں کھڑی رامین کو دیکھا تو اس سے سوال کیا۔ السلام علیکم بھابھی۔ رامین اپنے دھیان کام کر رہی تھی۔ بھابھی لفظ پہ چونکی، مڑ کے دیکھا تو دروازے کے پاس عیسیٰ کھڑا تھا۔ پہلے تو اسے سمجھ نہیں آیا کہ وہ بھابھی کسے کہہ رہا ہے، مگر آخرکار یاد آ ہی گیا کہ وہ اب رامین ارتضی شاہ ہے۔ جانے کیوں اسے اس نام سے انسیت ہونے لگی تھی۔ رامین ارتضی شاہ، زیر لب دہرایا۔ بھابھی، عیسیٰ نے دوبارہ مخاطب کیا۔ جی، وعلیکم السلام۔ ابھی بھی وہ کسی سے تحمل سے بات نہیں کر پاتی تھی۔ پتہ نہیں اس کے ساتھ کیا ہوگا جی، اتنی زیادہ کنفیوزڈ اور اتنی زیادہ جسے کہتے ہیں ایک دم سے پینک ہو جاتی ہے۔ پتہ چل ہی جائے گا ہمیں بھی۔ بھابھی، آپ نے زمل کو کہیں دیکھا ہے؟ عیسیٰ نے بالوں میں ہاتھ پھیرتے کہا۔ کچھ سوچتے رامین کے لب مسکراہٹ کی صورت پھیلے۔ بھائی، زمل تو جان بوجھ کر چپ کر گئی۔ آج پہلی مرتبہ عیسیٰ نے رامین کو مسکراتے دیکھا تھا۔
मगर वो ना समझ पाया कि रामीन इसकी जल्दबाजी पे नहीं बल्कि इसे मिलने वाले 420 वोल्ट के झटके का सोचते मुस्कुरा रही है। मिलना तो वैसे इसको झटका ही है। जी भाभी जुमल, ईसा ने इसे याद दिलाना चाहा कि वो इसे कुछ बता रही थी। जी, वो जुमल तो चली गई है। चली गई है? किधर चली गई है? अब की बार ईसा की पेशानी पर बल नमूदार होने लगे। जी वो, भाभी प्लीज अब बता दें। अब बेचारा झुंझला गया। वो अपने यूनिवर्सिटी टूर पे गई है सिंगापुर। और ये फोड़ा इर्तजा ने बम्प ईसा के सर पे। क्या मतलब? वो हकलाया। मतलब ये कि जुमल अनस भाई के साथ सिंगापुर गई है। भाई को कुछ काम था और जुमल जाने की जिद कर रही थी तो वो इसे भी साथ ले गए। और यहाँ ईसा का दिल किया काश ये ख्वाब हो और जुमल अभी कहीं से निकल आए। लेकिन हाय रे किस्मत। कब तक आना है उन्होंने? शायद 3 महीने तक, इर्तजा ने अंदाजन कहा। लेकिन यह अंदाज़ा ईसा के लिए बुरा साबित हुआ। वो बगैर कुछ बोले वहां से चला गया। आप ईसा को तंग कर रही थी? काम करती रामीन को पीछे से अपने हिसार में लेते गोया हुआ, जबकि पहली मर्तबा इर्तजा के इतने करीब आने पर रामीन का दिल पसलियां तोड़कर बाहर आने को बेकाबू हुआ। जी मैं। रामीन ने इसका हिसार तोड़ना चाहा। क्या कर रही हैं? आप दूर हो जाए ना प्लीज। वो रहासी हुई। क्यों? बीवी से कौन कमबख्त दूर रहता है? मैं काम कर रही हूँ। तो आप कर लें, मैं तो बस ये पूछ रहा हूँ कि आप ईसा को तंग क्यों कर रही थी? मैं तो वैसे ही, आंखें मीचते कहा। इतनी कुर्बत का बर्दाश्त से बाहर थी। वैसे ही तंग कर रही थी इसे? शरीर लहजे में सवाल किया। जवाबन सरस बात में हिलाया। रामीन का ये अंदाज इर्तजा को अच्छा लग रहा था। अब मेरा भी दिल कर रहा है। क्या? हथेलियां पसीने से शराबूर हो चुकी थी। आपको तंग करने का दिल कर रहा है? देखे ना, इल्तिजा करते कहा। दिखाए ना, इसके चेहरे को छूते कहा। रामीन ने गहरा सांस हवा के सुपुर्द किया। इर्तिजा देखें, मैं काम कर रही हूँ, मुझे तंग ना करें। आपने वादा किया था मुझे दूसरों से बचाएंगे, अब आप खुद ही तंग कर रहे हैं। रामीन ने एक ही सांस में बोल दिया, मबादा वो कंफ्यूज ना हो जाए। डियर वाइफ, ये आप गलत बयानी कर रही हैं। मैं आपको तंग कब कर रहा हूँ? मैं तो अपनी बीवी के साथ रोमांस कर रहा हूँ। इसकी गलती बताई। मगर जब वो कुछ देर ना बोली तो इसका रुख अपनी तरफ किया और इसे देखते इर्तिजा को झटका लगा, क्योंकि रामीन रोने का शुगल फरमा रही थी। एक तो ये हीरोइनें रोती बड़ा है, मुझे तो ये नहीं समझ आती ये रोती क्यों है हर बात पे। हर हर ये कोई रोने की बात है यार? हर छोटी छोटी बात पे रोना शुरू कर देती हैं। आप रोए नहीं। अच्छा मैं चला जाता हूँ यहाँ से, आप आराम से काम करें। अब हकलाने की बारी इर्तिजा की थी। रामीन ने दरवाजे की तरफ इशारा किया, जैसे कहना चाह रही हो कि अब जाएं, किसका इंतजार कर रहे हैं। इसका इशारा समझने के साथ साथ इर्तिजा ये बात भी समझ चुका था कि इसकी बीवी इसके रोमांस में सबसे बड़ी रुकावट है। मगर इस वक्त चुप रहा क्योंकि वो जानता था अभी मामला आउट ऑफ कंट्रोल हो सकता है। शराफत से वहां से चला गया। इसके जाने के बाद रामीन का चेहरा खून छिलकने वाला था। इसको तो भगा दिया था, मगर ये सब बहुत नया था रामीन इर्तिजा शाह के लिए। मगर खुद पर काबू करती दोबारा फ्रूट्स काटने लगी, जो कि वो शहीन और शुमाइला बेगम के लिए इनके ना करने के बावजूद भी काटने आई थी। इससे आहिस्ता आहिस्ता इन सबसे लगाव होने लगा था। चलें जी, जारी है। कैसी थी आज की एपिसोड गाइस? आज तक के लिए इतना ही था। और कैसी लगी आपको एपिसोड? अच्छा, मैंने आपसे एक बात करनी थी। लास्ट टाइम जब मैंने ये वाला तरीका शुरू किया था ना वीडियो रिकॉर्ड करने का, तो आप लोगों ने कहा था अच्छा लग रहा है, लेकिन पता नहीं क्यों मुझे ऐसी गट फीलिंग हो रही है कि आप लोगों को ये तरीका अच्छा नहीं लग रहा। तो मैं पूछना चाह रही हूँ कि अगर आप लोगों को ये तरीका अच्छा लग रहा है या नहीं, तो प्लीज़ मुझे बता दें, ताकि मैं, अगर तो आप लोग इसमें अनकंफर्टेबल फील करते हैं क्योंकि कुछ ने खुद भी पढ़ना होता है, तो वो भी बता दें कि अगर किसी को कोई मसला है तो मैं तरीका चेंज कर लूँ। लेकिन अगर आप लोग इजी हैं तो भी मुझे बता दें, ताकि मेरे दिल में जो है शक वगैरह वो दूर हो जाए। ठीक है। अब आप लोग भी आराम करें, दुआएं करें, मेरे लिए भी दुआ करें।
اور سب ٹھنڈ سے بچیں ورنہ ٹھنڈ لگ جائے گی۔ چلیں ٹھیک ہے پھر، اوکے، اگلے ایپیسوڈ تک کے لیے اللہ حافظ۔